कुछ ना कुछ खाना लेकर आएंगे, खाने के लिए कोई ना कोई सामान लाएंगे। अल्लाह अकबर, कदम बढ़ते जाते थे लेकिन दिल खिंचता चला जाता था, यार कैसे जाए घर के अंदर। हाँ साहिब, होता है कोई ऐसा मजदूर जो सुबह को मजदूरी पर जाता है, शाम को अपने बच्चों को खाने के लिए लाया करता है, उस मजदूर का हाल यही होता है। आज का माहौल भी यही है, लोग मजदूरी कराते हैं, पैसे कई दिन के बाद दिया करते हैं। याद रखो प्यारे मुसलमानों, जो तुम्हारे यहाँ मजदूरी करने के लिए गया है, यार वो खुशी से नहीं गया, वो उसे मजबूरी लेकर गई है। तुमने नहीं देखा जब सूरज गर्मी के आलम में आबोताब के साथ, अपने जमाल के साथ जब चमकता है, जब निकला करता है, धूप निकलती है, गर्मी पड़ती है, अच्छे लोग अपने घरों में जाकर छुप जाया करते हैं, लोग हवाओं की तलाश में निकल जाते हैं। लेकिन ऐसी धूप में एक मजबूर इंसान मजदूरी इसलिए किया करता है, उसे मालूम है मजदूरी करूंगा शाम को बच्चों के खाने का इंतजाम हो जाएगा, अगर काम ना किया तो मेरे बच्चे भूखे रह जाएंगे। साहिब याद रखना, काम तो कराते हो लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनते जाओ। मेरे सरकार ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगों सुनो, मजदूर की मजदूरी उसका पसीना सूखने से पहले दे दिया। मजदूर की मजदूरी उसका पसीना सूखने से पहले दे दिया करो। हमारा तुम्हारा हाल ये है कि भाई एक दिन काम करा लिया, 10 दिन मजदूर हमारे दरवाजे पर आता है, अपनी मजदूरी मांगता है, यार 300 रुपए, 400 रुपए, 500 रुपए हम देने के लिए उसे कई दिन अपने दरवाजे के चक्कर लगवाया करते हैं। अरे यार कैसे मुसलमान हो, इस्लाम ये नहीं है। तुम्हारे नबी ने जो पैगाम तुम्हें दिया है वो तुम्हारे लिए सबसे पहले होना चाहिए। आका ने इरशाद फरमाया है, मजदूर की मजदूरी उसका पसीना सूखने से पहले दे दो। लेकिन यार तुम तो 10 दिन तक उसे यानी अपने घर के चक्कर लगवाया करते हो और बाद में कहते हो कि हमारे कारोबार में बरकत नहीं हुआ करती है। यार किसी के हक को मारोगे, किसी के साथ हक तलफी करोगे, किसी पर जुल्म करोगे तो अल्लाह तुम्हारे कारोबार में बरकतें नहीं फरमाएगा, तुम्हारे रिस्क में इजाफा ना होगा। अब ये है मजबूर बाप है, घर की तरफ चल रहा है, दिल में बार बार ख्याल आता है, यार अगर बच्चों ने सवाल कर लिया, अब्बा क्या लेकर आए हो, खाली थैला दिखाया जाएगा। बच्चे जब खाली थैला देखेंगे उनका दिल टूट जाएगा। दिल में ख्याल आया, अभी ठहर जाओ, अभी रुक जाओ, अभी और रात हो जाने दो। जब बच्चे सो जाएंगे, घर के अंदर दाखिल हो जाएंगे, उसके बाद जब सुबह होगी जल्दी उठकर चले आएंगे, बच्चे देख ना पाए, मायूसी का चेहरा बच्चों का देख ना सकूंगा। अल्लाहू अकबर। इसी तरीके से वो घर के पास पहुंचा, दिल में ख्याल आया पहले घर के अंदर का माहौल देख लिया जाए, बच्चे सो रहे हैं या जाग रहे हैं। अल्लाहू अकबर। पहले दीवारें छोटी छोटी हुआ करती थी, दीवार से झांक कर देखा बच्चे सो चुके थे। घर के दरवाजे पर दस्तक दी है, उसकी बीवी दौड़ कर आई है, घर का दरवाजा खोला है, घर के अंदर वो यानी मजबूर बाप दाखिल हो गया है। होने के बाद में चारपाई पर लेटा है, यानी बीवी है, यानी गिलास में पानी लेकर आई है, लाने के बाद में अपनी शौहर के बारगाह में पेश किया है। पेश करने के बाद दौड़ कर गई है, तेल लेकर आई है, सर में तेल डाला है, मालिश करना शुरू कर दी है। धीरे आवाज में कहा, ऐ शौहरे नामदार बताइए ना, आप तो आज काम की तलाश में गए थे, आप मजदूरी की तलाश में गए थे, क्या कोई काम मिला, क्या तुम्हें मजदूरी मिली, क्या तुमने पूरे दिन में कुछ कमा सका? औरत ने सवाल किया तो उस शौहर ने धीरे से आवाज में कहा, हाँ मेरी बीवी सुनो, ऐ मेरी सौजा सुनो, काम तो मिल गया है, अभी मजदूरी नहीं मिली है। बीवी ने कहा था ठीक है कोई बात नहीं है, कल चले जाना, कल अपने मालिक से कह देना
میرے گھر میں فاقہ کشی کا عالم ہے، کچھ کھانے کا انتظام کر دے۔ ارے یار ایسی بیوی پر 100 جان قربان ہو جائیں جو دھیرے سے آ کر اپنے شوہر کے کام میں یہ باتیں کر لے۔ آج کی بیویوں کی طرح بیویاں نہ تھی، ایک ساتھ میں 100 گالیاں دینے والی۔ اگر بیانی شوہر مجبور ہے، پیسہ نہیں ہے، لانی تھک گیا، تھک ہار کر گھر میں آ گیا تو لاکھ گالیاں ملا کرتی ہیں، طرح طرح کے تانے دیے جاتے ہیں۔ آج اسی لان تان سے ہم نے دیکھا ہے مردوں کو زیادہ تر شوگر کی بیماری ہوا کرتی ہے، انہیں اٹیک کی بیماری ہوا کرتی ہے۔ اتنی ٹینشن مرد کو کبھی نہ دی جائے کہ وہ اپنی زندگی کی بچی کچی سانسیں ترس ترس کر جیے، بیماری میں کاٹ کر اپنی زندگی کو جائے۔ بہت سے گھر دیکھے ہیں جہنم بنا لیے ہیں، گھر جہنم۔ شوہر گھروں میں آئے، گھر میں دل نہیں لگتا، بہت برا معاملہ ہے۔ بہرحال پیارے مسلمانوں، دوسرا دن آیا، دوسرا دن آ گیا۔ دوسرے دن اٹھ کر صبح صادق کے وقت میں پھر گھر سے باہر مسجد میں گیا، پھر وہی کام، اللہ کے گھر کی صفائی کرنا، اللہ کے گھر میں نمازیوں کی جوتیاں سیدھی کرنا، ان کے لیے وضو کے پانی کا انتظام کرنا۔ بات یہاں یہ بھی عرض کرتا چلوں مسلمانوں، آج ہم ہیں جب بڑے ہو گئے، اچھے لباس پہننے لگے تو آج شرم آتی ہے مسجد میں جھاڑو لگانے میں، شرم آتی ہے مسجد کی صفائی کرنے میں، شرم آتی ہے مسجد میں نمازیوں کے وضو کے لیے پانی کا انتظام کرنے میں۔ بہت شرم آتی ہے۔ یار بتا تو ذرا، آج یہ مسجدیں ہیں جن سے ہمارا وقار ہے، جن سے ہمیں عزتیں ملی ہیں، آج ان میں صفائی کرتے ہوئے تمہیں شرم آتی ہے؟ اور یہاں تک کہ چھوڑو، انسان اپنے کام کو زیادہ ترجیح دیتا ہے، اس کام کو صفائی کر رہا ہے، جوتیاں صاف کر رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ دوسرا دن ختم ہو گیا، عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد پھر نکلا ہے، نکلنے کے بعد میں پھر چلا ہے۔ اب اچانک پھر دل میں خیال آ گیا، یار رات تو بچے سو گئے تھے لیکن آج تو انتظار کرتے ہوں گے، ابا کل لیٹ آئے تھے، آج دیر تک جاگیں گے، ابا آتے ہوں گے کھانے کا سامان لاتے ہوں گے، آج میں اگر اپنے بچوں کے سامنے خالی تھیلا لے کر جاؤں گا، اللہ اکبر کیا منہ دکھاؤں گا؟ اللہ اکبر۔ پھر یہی سوال دل میں آیا کہ چلو پہلے دیکھ لیں گے، بچے سو جائیں گے، اس کے بعد گھر میں داخل ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ بیوی نے پھر پوچھا کیا بات ہے، تم نے اپنے سیٹ سے بات کی؟ کہا تم نے اپنے مالک سے بات کی؟ کہا ہاں میں نے بات کی ہے، اس نے کہا ہے کل دے دیں گے۔ بیوی نے پھر کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے، کل لے کر آ جانا۔ اللہ اکبر۔ تیسرا دن آ گیا، پھر مسجد کے اندر داخل ہوا ہے، وہی کام جس کا عہد کر لیا، مسجد کی صفائی کرنا، مسجد میں نمازیوں کی جوتی سیدھی کرنا، مسجد میں نمازیوں کے لیے وضو کے پانی کا انتظام کرنا تھا۔ اللہ اکبر۔ عشاء کا وقت آ گیا، عشاء کی نماز کو ادا کیا۔ عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد میں اب جب اللہ کی بارگاہ میں لو لگائی ہے، جب اللہ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو دراز کیا ہے، اللہ کی بارگاہ میں اپنے دامن کو پسارا ہے، آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے، عرض و گزارش ہوئی اے پروردگار عالم 2 دن ہو گئے بہانہ کرتے ہوئے، اے مولا تیرے گھر میں نوکری کر رہا ہوں، گھر میں فاقہ کشی کا عالم ہے، اے مولا کوئی تو انتظام فرما دے، مولا کچھ کا کوئی تو انتظام فرما دے، یا اللہ دنیا زمانے کو نوازتا ہے مجھے بھی نواز دے۔ یہ دعا کرنے کے بعد مسجد سے نکلا ہے، اب دل میں پھر یہ خیال آ گیا یار 2 دن تو ہو گئے، بچے سو جاتے ہیں گھر میں چلا جاتا ہوں، لیکن ہو سکتا ہے آج بچے نہ سوئے ہو، آج دیر رات تک میرا انتظار کریں، آج سوچے ابا کھانے کے لیے کچھ لاتے ہوں گے، لہٰذا ایک کھیت کے کنارے بیٹھا، بیٹھنے کے بعد میں تھیلے میں ڈیلے ڈالنا شروع کر دیا، مٹی کے ڈیلے ڈالتا جاتا، دل میں یہ خیال کیا کرتا تھا اگر بچے جاگتے ہوں گے، جب تھیلا بھرا ہوا دیکھیں
कहेंगे उनसे बहाना कर दूंगा, हाँ हाँ बेटा खाने के लिए लाया हूँ, लेकिन अभी सो जाओ, सुबह खा लेना। अल्लाह अकबर, ढेरों से सारे थैले को भर लिया गया है। ए प्यारे मुसलमानों, ये एक मजबूर बाप है, ये एक मजबूर शौहर है। ए दुनिया वालों, अगर अल्लाह ने दौलत दी है, फजूल खर्ची में बर्बाद ना किया करो। आज तुम्हारा अच्छा वक्त है, बुरा वक्त आने में कोई देर नहीं लगा करती है। अल्लाह ने अगर पैसा दिया है, अल्लाह ने अगर दौलत अता फरमाई है, तो संभाल कर रखा करो, मुस्तकबिल के लिए संभाल कर रखा करो, बुरे वक्त के लिए, क्योंकि बुरा वक्त कहकर नहीं आता, कभी भी आ जाया करता है। जब दौलत पास में होगी, बुरा वक्त यूं ही टलता चला। हज़रात मोहतरम, जब वो घर की तरफ निकला, थैला ढेलों से भर लिया। भरने के बाद में फिर दिल में यही ख्याल आया कि चलो यार, फिर देखते हैं बच्चे जाग रहे हैं, सो रहे हैं। जब घर के करीब पहुंचा, साहिब मामला ही कुछ अलग था। घर के अंदर जब घर के पास पहुंचा, घर से धुआं निकल रहा था, तरह तरह के खानों की खुशबू आ रही थी। अब चारों तरफ मकान के घूम कर देखने लगा कि यार मेरा ही मकान है या किसी और के मकान में मैं आ गया। जब उसने देख लिया, तसल्ली हुई, यार मकान तो मेरा ही है। उसने प्यारे मुसलमानों जल्द से जल्द अपने दरवाजे पर आकर दस्तक दी है। दौड़ती हुई बीवी आई, दरवाजे को खोला, अपने शौहर का वेलकम स्वागतम किया है और हाथ को पकड़कर उसे यानी घर के अंदर ले गई है। जब घर के अंदर दाखिल हुआ, कई तरीके के खाने पके हुए रखे थे, खुशबू आ रही थी। अल्लाह अकबर, घर में दाखिल हो गया। बीबी ने मोहब्बत से बिठाना है। बिठाने के बाद में शौहर के लिए गई है, दौड़कर पानी लाई है। शौहर ने पानी का गिलास हाथ में लिया है, बीवी ने अपने लबों से बात में लगाया। पहले सवाल किया, ए मेरी बीवी, ए मेरी सौजा, बता तो जरा, क्या तुझे याद है पहला दिन था, मजदूरी के लिए निकला था, तूने एक वसीयत एक नसीहत मुझे की थी? कहा हाँ याद है। कहा कौन सी थी? कहा यही कहा था, कुछ भी हो जाए यूं ही खाली हाथ चले आना, फाका मंजूर है, फाके में मरना मंजूर है, लेकिन हराम का एक लुकमा भी नहीं खाएंगे, हराम का एक लुकमा भी हम अपने हल्के नीचे नहीं लेकर जाएंगे। लेकिन बता तो जरा, मैंने अभी तक कोई भी राशन का इंतजाम नहीं किया, कोई कसासा मेरे पास नहीं है, लेकिन देखता हूँ तरह तरह के खाने पके हुए हैं। कहा बीवी ने कहा इतना ही देखते हो, अभी घर के अंदर और आओ। घर के अंदर लेकर गई कि देखो 1 महीने का राशन भरकर पूरा तैयार रखा था। अब शौहर ने कहा अब बीबी बताओ, सब्र नहीं होता, कहां से आया है, कहां से लेकर आई हो? अल्लाह अकबर। बीवी ने कहा आप सुकून से पहले बैठ जाइए, पानी पी लीजिए, उसके बाद बताती हूँ। शौहर ने पानी पिया, पानी पीने के बाद में कहा बीबी बताओ कहां से आया है इतना खाना, इतना राशन? तो बीवी ने कहा आपको नहीं मालूम? अरे आपके मालिक ने तो भिजवाया है, आप जहां काम करते हैं आपने मालिक ने ये सारा इंतजाम किया है। शौहर को बात शौहर की समझ में बात आ गई, कहने लगी अब ये बताओ, कहने लगा अब ये बताओ मेरी बीवी, क्या उसने खाली ये खाने का लाया था, जो ये राशन लेकर आया था, उसने एक पैगाम भी दिया है? कहा क्या पैगाम है? कहा उसने कहा है अपने शौहर से कह देना, जब तेरा शौहर आ जाए अपने शौहर से कहना तो यूं ही हमारे घर में काम करता रहे, हमारी नौकरी करता रहे, क़यामत तक तेरी उजरत में कोई कमी नहीं आने, तेरी उजरत में कोई कमी नहीं आने देंगे। और सिर्फ अपना काम किए जाओ। नौकरी कहाँ? अल्लाह के घर में। किसकी नौकरी? खुदा की नौकरी थी। ऐ प्यारे मुसलमानों, अगर आज भी हम अपने मसाइब, अपनी तमाम परेशानियां, हम तमाम अपने राज, अपनी तमाम मुश्किलात अल्लाह की बारगाह में रो रो कर गिड़गिड़ा कर सुना दे, अल्लाह परवरदिगार आलम हमारी सुनने वाला है, हम पर रहम करने वाला है, हमारी दुआओं को कबूल करने वाला है। और सुनो, जिसकी आंखों से अल्लाह के इश्क
میں اللہ کی محبت میں آنسو نکلا کرتے ہیں، اس انسان کی دعا خدا کبھی رد نہیں کیا کرتا ہے، قبول فرما لیا کرتا ہے۔ اے رات اور دن میں کہے لگانے والوں، رات اور دن میں اپنے دل کو سکون سے، اپنے دل کا سکون ڈھونڈنے والوں، چین ڈھونڈنے والوں، اپنے گھروں کی بیماریوں کا رونا رونے والوں، اپنے گھر میں بے برکتی کا رونا رونے والوں، آج تمہارے لیے ایک سبق یہ ہے کہ یاد رکھو، جب تک تم اللہ کی عبادت اور ریاضت دل سے نہ کرو گے، یوں ہی بیماریاں آتی رہیں گی، بلائیں آتی رہیں گی۔ جس دن تم پکے سچے مومن مسلمان بن گئے، اللہ تبارک و تعالی اپنے سوا دوسرے کا کبھی تمہیں محتاج نہیں کر دے۔ یعنی قرآن کی تلاوت گھر میں ہونا چاہیے۔ قرآن کی تلاوت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص رحمتوں کا نزول ہوا کرتا ہے۔ میں نے پڑھا ہے کتاب کے اندر، اگر کسی انسان کی مہم بہت دشواری ہو، کوئی کام بہت مشکل سے ہو رہا ہو، کاروبار چلتے چلتے رک گیا ہو، یعنی یا ہمارے گھر کی بیٹیوں کے رشتے نہیں آتے ہوں، باوضو ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سچے دل سے بیٹھے اور پھر وہ پہلے 11 مرتبہ درود پاک پڑھے، پھر وہ 70 مرتبہ آیت الکرسی پڑھے، اور اس کے بعد پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لے، پھر ہاتھوں کو دراز کر کر اللہ کی بارگاہ میں اس مقصد کے لیے دعا مانگے جس مقصد کے لیے اس نے یہ تسبیح پڑھی ہے۔ اگر کاروبار نہیں چلتا ہے آپ پڑھیے، بیماری نہیں جاتی ہے آپ پڑھیے، برکت نہیں ہوتی آپ پڑھیے، بچیوں کے رشتے نہیں ہوتے آپ پڑھیے، ہے نہیں؟ اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ مجرب عمل ہے، فرمایا گیا کہ آپ کا یہ وظیفہ پڑھنے سے جو مقصد ہوگا ایک دن میں حل ہو جائے گا، اور اگر ایک دن میں حل نہ ہوا تو 3 دن تک یہ عمل کر لیں انشاءاللہ، 3 دن میں 100% اس عمل سے آپ کی پریشانیاں دور ہوتی نظر آئیں۔ کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ گھر پر رہ کر پڑھیے یا مسجد میں مرد حضرات مسجد میں جا کر پڑھ لیں، لیکن آپ کے پاس پڑھنے کا بھی وقت ہونا چاہیے۔ ہم گھنٹوں گھنٹوں موبائل چلا کر دیکھتے رہتے ہیں، 12-1 بج جاتا ہے، 2 بج جاتا ہے، نہیں تھکتے ہیں، لیکن اگر کسی سے وظیفہ پڑھنے کے لیے آپ 100 مرتبہ کوئی تسبیح پڑھنے کے لیے آپ کہہ دیں تو اس کے پیٹھ میں درد ہوگا، اس کے گردن میں درد ہوگا، اس کے کاندھے بھاری ہو جائیں گے، طرح طرح کی پریشانیاں آپ کو بتا دے گا۔ اس لیے کہ اس کا دل اس میں نہیں لگتا ہے۔ جہاں دل لگاؤ گے دل بھی وہی لگے گا۔ اے پیارے مسلمانوں، اگر اور ایک بات سن لیجئے، اگر کوئی انسان چاہتا ہے اللہ مجھے میرے رزق میں بے پناہ برکتیں عطا فرما دے، اللہ تبارک و تعالی مجھے بے شمار دولت عطا فرما دے، میرا کاروبار اچھا ہو جائے، تو اس کو چاہیے کہ صبح فجر کی نماز کے لیے جائے، 2 سنت پڑھنے کے بعد میں فرضوں سے پہلے سنت کے بعد 100 مرتبہ پڑھے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ۔ یہ عمل آپ اپنی زندگی میں ہمیشہ کے لیے بنائیے، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی وہاں سے آپ کو رزق عطا فرمائے گا، وہاں سے آپ کو دولت عطا فرمائے گا جہاں آپ کا گمان بھی نہیں ہوگا۔ لیکن ہمارے پاس کرنے کے لیے وقت ہونا چاہیے، ہمارے پاس وقت تو نہیں ہے، نہیں ہے۔ رات کو سوتے ہم دیر سے ہیں، صبح بھی دیر سے اٹھتے ہیں۔ جلدی سویا کرو تو صبح انشاءاللہ جلدی اٹھو گے۔ عورتوں پر بھی لازم ہے، عورتیں بھی یہ وظیفہ کریں، اور مردوں پر بھی لازم ہے یہ بھی کریں۔ حضرات محترم، اپنی زندگی کو آسان بنائیے، اپنی زندگی کو بہت آسان کریے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے سر کو جھکائیے، اللہ کی بارگاہ میں اپنے مسائل کو رکھیے، اپنی تمام پریشانیوں کو رکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ان
तमाम चीजों का हल करने वाला है और दुनिया दार कोई आपको इसका हल कर कर नहीं देगा। अगर दे भी दिया तो एहसान जतलाएगा। अल्लाह की बारगाह ऐसी है जहां से आपको हल भी मिलेगा, रुसवाई भी नहीं होगी, एहसान भी नहीं जतलाया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह यरज़ुक़ु मन यशाअ बिग़ैरि हिसाब, बेशक अल्लाह तबारक व तआला जिसे चाहता है उसे बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमाता है। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह। कलमा शरीफ पढ़ ली, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि